सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। आज एक फैसला आया अदालत का, उस पे बात करेंगे। डीजीआईएस बिहार की बातें भी हैं कुछ, उसपे भी अब्दुल कयूम साहब से सवालात करेंगे। सर, सबसे पहले बताइए कि ये जो फैसला आया है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? मुबारक साहब, देखें, इस्लामिक रिपब्लिक पाकिस्तान में 76 साल से तो आज तक किसी को इंसाफ मिला नहीं है। ये किराए के लोग, आप जब इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान में किराए के लोगों से तिलावत कराते हैं, किराए के लोगों से जनाजा पढ़ाते हैं, किराए के लोगों से इस्लाम की तालीम दिलवाते हैं, और आप कहते हैं कि हम इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है। तो ये जो आज फैसला है मुबारक साहब, वो देखें, एक पार्टी जो जीती हुई थी उसको किस तरह इलेक्शन कमिश्नर के थ्रू, और सारा पाकिस्तान इल्जाम लगाता है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने, जो कि अभी जाली फील्ड मार्शल है, और ये बना भी गलत तरीके से था। और मोदी ने हमारे साथ एक बात मैं ऐड करना चाहता हूँ कि मोदी ने हमारे साथ जुल्म किया। वो ये जो छोटी मोटी लड़ाई ना करता तो ये फील्ड मार्शल ना बनता, ये जाली फील्ड मार्शल बन गया। इसलिए बना है कि ये जाली हुकूमत, ये जाली पार्लियामेंट, ये जाली सदर, ये जाली वजीर आजम, ये जाली मिनिस्टर्स अपने आप को इसके साथ जोड़ के, आपको याद है मुबारक साहब के इस बंदे ने वजीर आजम, ये जो जाली वजीर आजम, इससे क्या बोला था कि जब तक ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है हमें हमारी हुकूमत को खतरा नहीं है। उन्होंने इसको फील्ड मार्शल इसलिए बना दिया कि और 4 साल हम इसके साथ लगाएंगे, और वो बदयांती से, ठीक है, जब आप बदयांती करते हैं मुबारक साहब, आप मुसलमान हो के, आप आइन के साथ, आप मुल्क के लोगों के साथ, आप अवाम की हकूक के साथ, आप इंसाफ के साथ बदयांती करते हैं और हक को हक नहीं मानते, और जाली इलेक्शन कमिश्नर जो आज भी बैठा हुआ है आप देख लें, और जाली पार्लियामेंट जिन्होंने सब फैसले दिए आज तक, तो ये इंसाफ किधर है? किस मुल्क का इंसाफ है? इस्लाम में तो ये चीजें जायज नहीं है। इस्लाम अगर होता तो शायद ये एक भी चीज ऐसी ना होती। क्योंकि इस्लाम नहीं है उस मुल्क के अंदर, नाम हमने इस्लाम को बदनाम किया है, अल्लाह ताला के साथ हमने टक्कर लगाई हुई है। और बना पाकिस्तान जिन्होंने बनाया था वो कौन लोग थे? इज्जत वाले लोग थे, बना के चले गए। उन्होंने शायद इस्लाम के लिए बनाया हो, लेकिन वो तो थे नहीं, अभी है नहीं है। लेकिन ये चोर जो डाकू सारे इकट्ठे हो गए, ये कैसे हो सकता है कि इंसाफ का फैसला हो? ये किराए के जजेस हैं, ये किराए के लिए गए जजेस हैं जनाब मुबारक साहब, ये किराए के मुल्लाज हैं जो तकरीरें करते हैं टीवियों के ऊपर, और जब परेड होती है तो किराए का मुल्ला खड़ा होता है तिलावत करने के लिए, किसी की तकरीर होती है तो किराए का मुल्ला बुलाया जाता है, जब यही लोग मरते हैं तो किराए का एक मुल्ला वहां जाके जनाजे पढ़ाता है। तो आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये जजेस जो किराए के ऊपर यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में बुलाए गए ये इंसाफ दे सकते हैं? जिस बंदे ने सीटें जीती थी वो जेल में है, उसके सारे बंदों के साथ जुल्म किया गया, औरतों मर्दों बच्चों के साथ, और उसकी पार्टी तोड़ दी गई, उसका जो निशान था पार्टी का उसको रोक दिया गया। और फिर ये कुत्ता बिल्ला सूर जो एक्चुअली इन लोगों के निशान होने चाहिए थे, जो हरामखोर है, जो बदयानत है, जो पाकिस्तान के दुश्मन है, और जिन्होंने पाकिस्तान को लूटा हुआ है, ये क्रिमिनल्स हैं, ये कातिल है, इनका होना चाहिए था कुत्ता बिल्ला सूर निशान, वो इनकी पार्टी को दे दिया गया। जब वो भी जीत गए तो उनको सीटें नहीं दे रहे। तो ये बात सर की अल्लाह ताला के साथ एक बहुत बड़ी टक्कर है इंसाफ की। तो हम ये कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि सिर्फ नाम लिखने से इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, और ऊपर से जाली फील्ड मार्शल बैठा है जो सारा अपने लिए और इस आरामखोर पार्टी के लिए, आरामखोर हुकूमत के लिए और लानती हुकूमत के लिए सारे काम कर रहा है। तो एक न एक दिन मुबारक साहब, ये आप देख लें, दुनिया में इंसाफ जरूर होता है। वो कहते हैं अल्लाह ताला की रस्सी लंबी होती है लेकिन एक दिन पकड़ तो लेता है वो। तो एक न एक दिन ये चोर पकड़े जाएंगे, और हम होंगे नहीं होंगे, लेकिन ये मुझे पता है कि इनको सजाएं बहुत सख्त मिलेंगी। सर, डीजीआईएसपीआर कहता हम सियासत में हिस्सा नहीं लेते। देखिए, डीजीआईएसपीआर एक नौकर है, हकीकत में वहां भी इंसाफ नहीं है। मुबारक साहब, आप देखें, ये जो आईएसपीआर होता है ये तीनों सर्विसेज का हेडक्वार्टर होता है, तीनों सर्विसेज की इंफॉर्मेशन का एक हेडक्वार्टर होता है, और आर्मी ने उसके ऊपर कब्जा किया हुआ है। ये एक्चुअली या तो चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के नीचे होना चाहिए डायरेक्ट। सर, ये सवाल नहीं है, सवाल ये है कि वाकई हमारी फौज सियासत में हिस्सा नहीं लेती। सवाल
اس کا نہیں ہے کہ DGISPR کیا ہے یا نہیں، لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ فوج سیاست میں حصہ نہیں لیتی؟ میرے خیال میں تو عدالتیں بھی فوج چلا رہی ہیں، سیاست بھی فوج چلا رہی ہے، ہر جگہ پہ فوج ہی چلا رہی ہے، جرنیل چلا رہے ہیں ہمارے. یہ تو کوئی چھپی رکھی چھپی بات نہیں ہے. باجوہ نے الان بولا تھا کہ ہم سیاست میں حصہ لے رہے ہیں اور ابھی ہم چھوڑنے والے ہیں. یہ وہ جاتے جاتے یہ کیا گیا تھا، ابھی ہم نے چھوڑ دیا 1 تاریخ سے. تو سیاست میں تو وہی حصہ لے رہے ہیں نا. کون سیٹیں چینج کرواتا ہے، کون بندے الیکٹ کرواتا ہے، کون سب کچھ کر رہا ہے، کون ججز کے تھرو فیصلے کروا رہا ہے، کون جو ہے آج تک جس نے الیکشن کمشنر جو غدار ہے، غدار پاکستان ہے کہ اس نے پاکستان کا کسی آئین کی چیز کے اوپر عمل نہیں ہونے دیا. یہ کون کروا رہا ہے؟ فوج کروا رہی ہے آپ کی. فوج ساری انوالو تو نہیں ہے. یہ تو چیف آپ کا چیف آف آرمی اسٹاف اور اس کے کچھ کرندے ہیں. فوج تو آگے بارڈروں پہ لگی، ان سے کون مشورہ لیتا ہے؟ ان سے کوئی مشورہ نہیں لیتا. لیکن خاص مخصوص کچھ لوگ جو ہے یہ سب کچھ کروا رہے ہیں اور اپنی کرسی کے لیے. اور وہ تمام آرام خور جو انہوں نے جن کے ہاتھ میں قاتلوں کو اور آپ کہیں کہ غداروں کو اور منی لانڈرز کو، جھوٹوں کو، فراڈیوں کو اور نالائق ترین لوگوں کو حکومت دی ہوئی ہے، یہ ان کے ساتھ ہیں، ان کے تھرو یہ چل رہے ہیں سب کچھ. تو یہ تو بات نہیں ہے. یہ جو DGISPR جو باتیں کر رہا ہے یہ بالکل جھوٹ بول رہا ہے. اچھا وہ کہتا ہم بندے غائب نہیں کراتے، بندہ غائب کرانا تو معمولی گیم ہے، بڑے عرصے سے بندے غائب ہو رہے ہیں، یہ بھی نہیں کراتے، پولیس بھی نہیں کراتی، کون کراتا ہے پھر بندے غائب؟ فوج کے خاص ساری فوج نہیں. مبارک صاحب یہ آپ نوٹ کر لیں، فوج بہت بڑی ہے، 1 ملین فوج ہے، ساری دنیا نہیں ہے. یہ جو لوگ ہیں، یہ جو باتیں کر رہے ہیں، اس کو پتہ نہیں ہے کہ کل میری یہ نوکری چلی جائے گی. اس سے پہلے کدھر گئے DGIPR جو تھے؟ اس سے پہلے چیف آف آرمی اسٹاف ضیاء الحق جیسا بندہ، مشرف جیسا بندہ، ایوب خان جیسا بندہ، یا جیسا بندہ، وہ کدھر گئے؟ سارے ختم ہو گئے نا. تو ان کا نام و نشان مٹ گیا، تو یہ بھی ان کا بھی نام و نشان مٹ جائے گا. اس سے پہلے وزیر اعظم کدھر تھا؟ بھٹو غدار تھا جسے پاکستان کرسی کے لیے توڑ دیا تھا، اور وہ ہندو، ایکچولی وہ نہرو کا اولاد تھی، وہ مسلمان نہیں تھا، وہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کسی کو. تو وہ کدھر گئے ہیں؟ سارے سب چلے گئے، سب کو سزائیں ملی، سب دوزخ میں چلے گئے، تو یہ بھی چلے جائیں گے. لیکن اس کو یہ کرسی جب سٹار اوپر لگے ہوتے ہیں نا مبارک صاحب، وہ تکبر آتا ہے. پھر تکبر جیسے بھی 5 سٹار اس کو لگ گئے تو آسمان پہ اڑنا شروع ہو گیا. لیکن اس کا یہ پتہ نہیں ہے کہ جب بھی کوئی نئی حکومت آئے گی اس کی سب سے پہلے 5 سٹار اتاریں گے لوگ. اور اس کے بعد جو انہوں نے غداری کی ہے 3 سال کے اندر ملک کے ساتھ، عوام کے ساتھ، آئین کے ساتھ، انصاف کے ساتھ، وہ ان سب کو حساب کتاب مبارک صاحب دینا پڑے گا. بہت شکریہ سر. جی مہربانی. ناظرین، کیمرے کے سامنے بیٹھ کے جھوٹ بولنا اور جو انٹرویو کر رہی ہے وہ بھی مجھے حیرانگی کی بات ہے کہ نظر بھی آ رہا ہے کہ سب کچھ جو کچھ بھی بتایا جا رہا ہے غلط بیانی ہے. آج کے حالات میں جو پاکستان کی حالت ہوئی ہے، یہ کہتے ہیں جی فوج سیاست میں حصہ نہیں لے رہی، 75 سال سے فوج ہی سیاست میں حصہ لے رہی، جرنیل ہی لے رہے، انہیں کے کہنے پہ فیصلے ہوتے ہیں. سیٹیں ان کو دے دو، سیٹیں ان کو دے دو، سیٹیں لمکا دو، کیس لمکا دو، کیس اڑا دو، یہ سب کچھ وہاں سے آتا ہے. لوگوں کو بیوقوف بنایا جاتا ہے. میرا مطلب نظر بھی آ رہا ہو تو پھر بھی ہم تو جھوٹ نہیں بول سکتے. کئی لوگ ہمارا چینل دیکھتے ہیں، جب ہم سچ بولتے ہیں کیونکہ ان کو وہاں سے پینشن ملتی ہے، وہ کہتے ہیں جی آپ بھی جھوٹ بولنا شروع کر دیں. یہ حالت ہو چکی. بڑے مخلص لوگ بنتے، میں بالکل آپ کو ٹھیک بتا رہا ہوں. چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ. سب دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں محبت بھرا سلام. ناظرین، لاہور چلیں گے، شالامار ٹاؤن، وہاں پہ ایک ریلی نکالی جا رہی ہے. سنتے ہیں یہ صاحب کیا کہتے ہیں. جنگ لڑی وہ اسی بنیاد پر تھی کہ آپ نے ختم نبوت کا دفاع کیا، اور آج غلامان مصطفیٰ اسی عثمان صدیقی کو زندہ کرتے ہوئے ان ملعونوں کو اسلام کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت میں ڈاکہ نہیں ڈالنے دیں گے. ہم اس کا دفاع کریں گے، ہر صورت کریں گے. آپ بتائیے کیا کوئی چاہتا ہے کہ اس کا بھائی، اس کا بیٹا، اس کا عزیز ان کی تبلیغ سے، ان کے پیسوں سے، ان کے رشوت سے وہ اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے؟ کیا کوئی چاہتا ہے؟ نہیں. اگر نہیں چاہتا، فیض اسلام کے پاس
इनका तबलीगी मरकज बना हुआ है, यहाँ पे तबलीग की जाती है, लोगों को काफिर बनाया जाता है। अगर यहाँ पे एक काफिर भी बनता है तो याद रखिएगा हम सब जिम्मेदार। हमारी नमाजें किस काम की, रोजे किस काम के, इबादत किस काम की कि हम अपने बच्चों का दिफा भी ना कर सके, उनके ईमान। जी नाज़रीन, ये लाहौर से अभी आपको हम सुना रहे थे। काफ़ी वीडियोस हमारे पास है, मैंने कहा थोड़ा बहुत जो दिखा सकते हैं वो कोशिश करें, लोगों को पता चले। अच्छा जी, ये तहरीक लब्बैक का ने सुबह हमारे ब्यूरो चीफ ने भी रिपोर्ट किया था कि बाकायदा वहाँ पे धरने का प्रोग्राम था, फिर एक जुलूस निकाला गया, वो वीडियोस भी हमारे पास हैं। इनका मसला है जी कि यहाँ पे जो अहमदी हैं उनकी तबलीग के ज़रिए लोग जो है वो काफ़िर हो जाते हैं, और यहाँ पे जो ख़त्म नबूवत है उसको बड़ा शदीद ख़तरा है, और ख़त्म नबूवत पे डाका नहीं डालने देंगे। आपने वो सुन ही लिया। पहली चीज़ तो ये है कि मैं अपने प्रोग्रामों में बताता रहता हूँ कि ख़त्म नबूवत पे कोई डाका नहीं डाल सकता, और कभी नबूवत पे भी डाका डला है, बड़ा सीधा सा सवाल है। और जहाँ तक तबलीग की बात की जा रही है, तो आप भी लोगों को तबलीग करते, आपने जो तबलीग की उसका मतलब ये है कि वो इतनी कमज़ोर है कि कोई दूसरा आके उनको काफ़िर बना लेगा। क्या बात है जी मौलाना साहब, आपने फिर इसका मतलब है कि लोगों को इस्लाम बताया नहीं। ये जो रैली में लोग हैं, अगर इनसे ही आप इस्लाम के बारे में सवालात करें तो मेरा ख्याल है 99% लोगों को कोई पता नहीं होगा और उनको इस्लामी तालीमात का इल्म नहीं होगा। दूसरी जो अहम बात है कि ये जल्द से जुलूस निकाल कर आप कौन सा इस्लाम का दफा कर रहे हैं? लोगों के लिए वहाँ पे तकलीफ़ का बायस बने हुए हैं, रोड ब्लॉक किए हुए हैं, वहाँ पे कोई बीमार है, कोई एम्बुलेंस जानी है, कोई और भी किसी को मसला है, कोई इमरजेंसी है, आप उनके लिए मुश्किलात खड़ी कर रहे हो। इस तरह इस्लाम का दफा तो नहीं होता। इस्लाम का दफा जो करना अगर आपने, तो फिर आपको पाकिस्तानी लोगों की तरबियत करनी चाहिए थी। पाकिस्तान में जो लोग रहते हैं उनकी जो तरबियत का हाल है, अभी ये कह रहे थे कि पैसों से या किसी तरह भी लोगों को ख़रीद लेते हैं ये लोग, खुलासा यही था। तो आपने अगर इनकी तरबियत अच्छी की हो तो कौन ख़रीद सकता है? एक सीधा सा सवाल है। आपने इसका मतलब वहाँ पे तरबियत अच्छी नहीं की, लोगों को इस्लाम का नहीं बताया, इसीलिए फिर दूसरा आके उनको अगर कुछ बताएगा तो वो उस तरफ चल पड़ेंगे। आपने अपनी अखलाकी हालत बेहतर नहीं की। आपने वहाँ पे अगर अपनी अखलाकी हालत बेहतर की होती, आज पाकिस्तान की ये हालत ना होती। मज़हब को आप सड़कों पे ले आए, जो मसाजिद का काम था वो सड़कों पे आप हल कर रहे। जो बातचीत के ज़रिए आप या किसी को तबलीग करके मुसलमान करना था, उसके लिए आपने आर्डिनेंस तैयार करवा लिए, उसके लिए आपने पाकिस्तान में कवानीन ऐसे बना लिए। और अगर आप किसी को तबलीग करेंगे, बड़ी अच्छी बात है, करनी चाहिए तबलीग, अपना मैसेज पहुँचाना चाहिए, मगर जिस तरह आप सड़कों पे आके वहाँ पे नारे लगवा रहे हैं, लोगों को इकट्ठा कर रहे हैं, सोशल मीडिया के ज़रिए भी इकट्ठा कर रहे हैं, तो ये काम आपको मसाजिद में करना चाहिए। इन लोगों की तरबियत करनी चाहिए। ये नारों के साथ तबलीग नहीं होती, किरदार के साथ होती है। कोई ऐसी अपनी खुसूसियात बताइए ये इन लोगों की कि उनको देख के कोई कहे जी ठीक है जी मैं मुसलमान होता हूँ। वीडियो बना के सोशल मीडिया पे फितना और फसाद के लिए वहाँ पे आप ब्लैकमेल कर रहे गवर्नमेंट को जी, वहाँ अहमदियों की मस्जिद है उसे ख़त्म किया जाए, किसी जगह पे अहमदियों की मस्जिद है उसे सील कर दिया जाए, किसी जगह आप अपनी नमाज छोड़ के उनकी नमाज के पीछे पड़े हुए। एक सादा सा सवाल है, क्यों आज पाकिस्तान की ये हालत हुई है? क्या वजह है? यही वजह है कि वहाँ पे आप इस्लामी तालीमात को समझ नहीं पाए, और जब तक आप खुद ये जो उलमा खड़े थे साथ माइक पकड़ के, अगर आप कहते जी आप इस्लामी तालीमात को समझ पाए हैं, तो जिस मुसीबत में इस कौम को आपने ला के खड़ा कर दिया है, जिनकी हालत ये है कि ना उन्हें जिंदा का पता है, ना उन्हें मुर्दा का पता है, ना उनको किसी के ज़मीर का पता है, ना उनको
جو وہاں پہ آپ نے تربیت کی ہوئی ہے، آئے دن جس طرح ختم نبوت کے مجاہدین پکڑے جاتے ہیں، میں اکثر ذکر کرتا رہتا ہوں ان کی گندگی کا، جو تربیت وہاں پہ ہوئی ہے، کبھی کوئی لاش قبر سے نکال کر زنا کر رہا ہے، کبھی کوئی میاں بیوی کی ویڈیو بنا رہا ہے، انہیں کہہ رہا ہے کہ آپ ہمارے سامنے یہ غلط کام کرو، وہ ویڈیو پھر سوشل میڈیا پہ ڈال رہا ہے۔ کسی جگہ پہ آپ نے دیکھا کہ وہاں پہ یہ جو سوشل میڈیا ہے اس کے ذریعے لوگوں کو بلیک میل کر کے جھوٹے مقدمات بنائے جاتے ہیں، 295 298 کے مقدمات بناتے ہیں وہاں، پولیس کو آپ انڈر پریشر کرتے ہیں، گورنمنٹ کو آپ بھی وہ بلیک میل کرتے ہیں۔ شیخ پورہ میں بھی یہی حالات، کوئی بندہ آپ کا غلط کام کر لے اس کو چھڑانے کے لیے آپ عدالتوں کے باہر جا کے دھرنا دینا شروع کر دیتے، کبھی اسلام آباد دھرنا دینا شروع کر دیتے۔ یہ اس قوم کی حالت آپ نے کر دی ہوئی ہے، اور کسی جگہ پہ آپ کو ایسی چیز نہیں نظر آتی۔ روزانہ کوئی نہ کوئی ایسے لوگ وہاں پہ پکڑے جاتے ہیں۔ اگلے دن دادا نے پوتی کے ساتھ غلط کام کیا، اسے وہ لڑکی امید سے ہوگی، یہ بھی خبر چل رہی تھی۔ اس طرح کے تو آپ کے وہاں پہ کیس نکلتے ہیں، اور اس کے بعد آپ یہ چیزیں جو میں آپ کو قبر والی بتاتا تھا، وہ یہ دنیا کیا یورپ یا کافروں کے وطن میں بھی نہیں ہوتی جو کچھ وہاں پہ ہوتا ہے۔ تو سڑکوں پہ آ کے مائک پکڑ کے چیخنا چلانا اور لوگوں کو ڈسٹرب کرنا اور بتانا کہ ہم بہت اچھے مسلمان ہیں، اس طرح اسلام نہیں پھیلا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح بھی اسلام کی دعوت دی، وہ لوگ ان کی طرف متوجہ ہوئے، ان کی اخلاقیات کو دیکھ کے، ان کی ایماندار زندگی کو دیکھ کے وہ ہوئے۔ آپ کے وہاں پہ کتنے لوگ ایماندار ہیں؟ پورے پاکستان میں 24 کروڑ وہاں میں مجھے ایک بندہ بھی ایماندار ڈھونڈ کے دکھا دو۔ علماء بھی اس میں ڈال لیں، یہ بڑے بڑے علماء بھی ڈال رہے ہیں، ان سے بھی پوچھے جناب یہ آپ کے پاس دولت کہاں سے آئی، آپ کا روزگار کہاں ہے؟ ایمانداری کا مطلب اس کے علاوہ بھی ہوتا ہے کہ جب بھی آپ کسی کو دعوت دے، کوئی بات کریں تو ایمانداری کے ساتھ، دیانتداری کے ساتھ کریں۔ وہاں پہ یہ نہیں کہ آپ جھوٹ بول بول کے لوگوں کو گمراہ کریں، پھر جس طرح کی قوم تیار ہوئی وہ آپ سب کے سامنے۔ ایک اور جگہ سے بھی آج ہمیں اطلاع ملی تھی، ابھی تصدیق نہیں ہوئی، وہاں پہ علماء نے سنا کہ فائرنگ کر دی، اور وہ ایک نیا ڈرامہ۔ علماء کا کام کیا ہے مجھے یہ بتائیے کہ گنے بندوقیں لے کے تو لوگوں کو پریشان کرنا۔ شیخ پورہ وہ چلے ہوئے ہیں پتہ نہیں ہائی کورٹ کے باہر جا کے دھرنا دینا۔ تو آج جو اسلام آپ پیش کرتے ہیں اسی وجہ سے آپ دیکھ لیں ہزاروں لاکھوں لوگ جو ہے ملک چھوڑ کے آ رہے، وہ ان لوگوں کے ملک میں آتے ہیں جہاں پہ اسلامی حکومتیں نہیں ہیں، اور آپ کے اسلام نے لوگوں کو کھانا تک تو دے نہیں سکے، آپ وہاں پہ لوگوں کو صاف پانی تو آپ دے نہیں سکے، میڈیکل تو دے نہیں سکے، ہر چیز میں جیل سازی A to Z، چھوٹے سے بڑا۔ آج دیکھ لیں جو آپ نے اسلام کی خدمت کی اس کے رزلٹ کیا نکل رہے۔ تعلیم میں آپ سب سے پیچھے، مدرسوں میں جو حال ہوتا ہے وہ بھی آپ سب کے سامنے۔ اور سو میں نے پروگرام کیا تھا ریونڈ کا، ختم نبوت کے مجاہد نے مدرسے میں بچے کے ساتھ زیادتی کی، بعد میں اس کو اوپر سے نیچے پھینک دیا۔ یہ ان لوگوں کا حال ہے جو اسلام سکھا رہے، تو یہاں آ کے جی آپ کو احمدیوں سے خطرہ نہیں، آپ کو اپنے آپ سے خطرہ ہے۔ آپ نے جو اپنی حالت کر دی، جو اس معاشرے کی حالت کر دی، اس سے آپ کو زیادہ خطرہ ہے۔ آگے دوسروں کے اوپر آپ نے کوئی بھی کام ہو جائے پاکستان میں، وہ جی اسرائیل کا قصور، امریکہ کا قصور، یورپ کا قصور، سب اس کے باوجود آپ انہی ممالک میں جانا چاہتے، انہی ممالک میں آپ چاہتے کہ آپ کے بچے پڑھیں، وہ بڑے ہوں، اور یہاں بھی آپ سمجھتے آپ سیف زندگی۔ یہاں پہ اس طرح کوئی جلسہ جلوس کسی کے خلاف نکالے یورپ میں تو پھر آپ کو پتہ چلے۔ اور جو گورنمنٹ ہے طریقے لبیک کے جلسے کو تو نہیں روکتی، لیکن طریقے انصاف کا تو دفعہ 144 لگ گئی، پولیس نے وہاں بھی اجازت ہی نہیں دی، اگر انہوں نے کیا تو منتشر کر دیا۔ یہ گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ ہوش کے ناخن لے، کسی کی بھی عبادت گاہ کو نقصان پہنچانے کے لیے میرا خیال ہے کہ جس طرح یہ تقریریں کر رہے یہی کافی ہیں کہ ان کے اوپر مقدمات بنے۔ یہ تقریریں ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں، اگر یہ بات کوئی گورنمنٹ کے خلاف کر دے
تو وہاں پہ آپ اس کے اوپر کیس ڈال دیتے ہیں. اپنی گورنمنٹ دیکھ رہے ہیں یہ علماء، یہ آپ کے بچے ہیں نا جو گورنمنٹ میں آئے ہوئے، آپ نے ان کی تربیت کی. یہاں پہ جعلی ووٹ، جعلی ہر سسٹم، اس کے ذریعے یہ اقتدار میں آئے ہوئے ہیں. اپنی پارلیمنٹ کی حالت دیکھ، کس طرح ایک دوسرے کو گالیاں نکالتے ہیں، کس طرح کا وہاں پہ ماحول بنا ہوا. تو ختم نبوت ڈاکہ کوئی نہیں پڑتا، آپ اپنی حالت ٹھیک کریں. آپ سب سے زیادہ قصوروار ہیں. مجھے پاس کتنی ویڈیو آج کی آئی، افسوس ہوتا آپ کی حالت دیکھ کے. اور عدل کے ساتھ ذرا کامنٹس میں لکھیں کہ یہ سڑکوں پہ جا کے ختم نبوت کے جو ڈاکو ہیں ان کا مقابلہ کیا جائے گا. آپ احمدیوں کو تبلیغ کرے، قوانین کو ختم کروائیں، ان کو کہ جی قوانین ختم کرے، ان کی بھی سنیں، اپنی بھی سنائیں، آرام سے بیٹھ کے قائل کرنے کی کوشش کریں نا. لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ قوانین بنا کے جب وہ کوئی آپ سے سوال کر دے تو اس کے اوپر 295 298 سی لگا کے جھوٹا مقدمہ بنا کے تو جیل میں ڈال دیں. کسی دنیا کے ملک میں اس طرح کے قوانین نہیں ہیں. کسی جگہ اسلامی ملک میں کافر کے فتوے نہیں دیے جاتے جو یہاں پہ دیے جاتے. کوئی آپ کو ایسا ملک نہیں ملے گا. میں جو بھی لوگ وہاں پہ اقتدار میں ہیں ان کو یہی کہوں گا کہ اس طرح تحریک لبیک جو بھی انتشار پلانے والا ٹولہ ہے اس کے اوپر پابندی لگائی جائے، اور ان کو یہ بتایا جائے کہ سڑکوں پہ آ کے یا ان کے پریشر میں آ کے کسی دوسرے فرقے کے لوگوں کو پریشان نہ کیا جائے. چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے ہیں. سب دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں محبت بھرا سلام. ناظرین چلیں گے جرمنی. عرفان احمد خان صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے. 2 دن پہلے جرمنی میں ایک اور واقعہ پیش آیا، ایک افغانی تھا. پوچھیں گے خان صاحب کو کہ کیا ہوا، کیا مسئلہ بنا. خان صاحب بتائیے ہمارے دیکھنے والوں کو. دیکھیں، جرمنی کے اندر جو چاقو رکھنا ہے پاس، یہ ایک جرم ہے. ایک مخصوص جو اس کی چاقو کی جو دھار ہوتی ہے اس سے زیادہ بڑا چاقو رکھنا جو تو میں، لیکن جرمنی کے اندر اس کے وارداتیں جو ہے کثرت سے ہونی شروع ہو گئی ہیں. آپ نے پیچھے بھی پروگرام کیے ہیں اور آپ نے خود بھی جرنلسٹ مطالعے میں ہوگا کہ جرمنی کے کئی شہروں میں یہ واقعات ہوئے ہیں کہ بھئی چاقوؤں سے حملہ کیا گیا ہے. جی، افغانوں کے اندر بھی راہ چلتے بھی، اور یہی واقعہ جو ہے پرسوں رات بھی ہوا ہے. 27 سالہ افغانی نوجوان نے جو ہے وہ چاقو سے پولیس والے پر حملہ کیا ہے جی، اور پولیس والا جو ہے شدید زخمی ہوا ہے، جس کے بعد پولیس والے نے پھر لازمی جو دوسرا تھا اس نے اس کو گولی مار کے ہلاک کیا. تو یہ واقعات دن بہ دن بڑھ رہے ہیں اور جس کی وجہ سے ایک سیکورٹی کا مسئلہ جو ہے وہ پیدا ہو رہا ہے. اب اس واقعے کے بعد بہت سی جگہوں میں جرمنی کے شہروں میں جو ہے وہ سیکورٹی کے نام پہ انہوں نے اسپیشل چیکنگ کی ہے، جن میں فرینکفرٹ بھی شامل ہے. یہاں بھی کل 119 کے قریب جو ہے پولیس اہلکار جو ہے وہ شہر کے مختلف علاقوں میں انہوں نے گروپس میں راہ چلتے لوگوں کو چیک کیا ہے، ہاؤس وائز چیک کیے ہیں، اور جن کے پاس کچھ نہیں تھا ان کے گھروں تک جا کے ان کے کاغذات وہاں نکلوا کے دیکھیں. اور اس کے اندر بھی 5 چاقو جو ہے انہوں نے ایسے پکڑے، لوگوں کے پاس پکڑے ہیں جن کو رکھنا جو ہے ممنوع ہے، اور غیر ڈاکومنٹیشن لوگوں کے پاس سے پکڑی گئی ہے. یہ سب ان سیف مطلب ملک کو یا شہر کو کرنے والی بات ہے. تو اس کی وجہ سے ان واقعات، اور یہ واقعات زیادہ تر وہ لوگ کر رہے ہیں، ایک تو غیر ملکی ہے، دوسرے وہ ہے جن کا ابھی یہاں پہ سیٹلمنٹ جو ہے وہ پوری طرح ڈیسائیڈ نہیں ہوا، اسالم پہ ہیں یا اسالم ابھی تک منظور نہیں ہوا. تو اس وجہ سے جو خطرات بڑھ رہے ہیں معاشرے کے اندر، تو پھر پولیس کو جو ہے اسپیشل قسم کی مطلب سیکورٹی کے ایک ایکسٹرا کام جو ہے، ایک ایکسٹرا ورک جو ہے وہ کرنا پڑ رہا ہے. تو کل کے واقعے میں بھی جو پرسوں واقعے میں ہے اس کے اندر بھی اب بہرحال ابھی تو پولیس ایسی واقعات کو تفصیل نہیں بتاتی. آج اس کو کورٹ میں پیش کیا جائے گا تو پھر بات سامنے آئے گی. جو ابھی تک پولیس کا بیان ہے وہ یہی ہے کہ بھئی وہ 27 سال افغانی ہے اور اس نے پولیس والے پہ حملہ کیا تھا چاقو کے ساتھ، تو جس سے وہ زخمی ہوا تو دوسرے پولیس والے نے اس کو جو ہے وہ ہلاک کر دیا.
عام جو مطلب جس خبر کا آپ نے خاص طور پر پوچھا ہے اس کی تفصیل تو یہی ہے. خان صاحب یہ بھی بندہ سیاسی بنا پہ تھا بتایا جا رہا ہے؟ یہ بھی سیاسی پناہ پہ تھا. اکثر ایسے جرائم کرنے والے جو ہیں وہ سیاسی پناہ میں ہیں. اسی لیے آپ جرمنی کے اندر بار بار یہ آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ بھائی سیاسی پناہ کا جو قانون بیسک قانون ہے اسی کو ختم کیا جائے. وہ جو جنیوا کنونشن کے تحت جرمنی نے سائن کیے ہوئے ہیں، لیکن بہرحال جو بڑی سیاسی پارٹیاں ہیں وہ اس کو نہیں ختم کرنا چاہتی. وہ کہتی ہے جرمن ہمارا جو بیسک ہمارا آئین ہے اس کے خلاف ہے یہ بات، تو اس لیے اس معاملے کو نہیں اٹھا آگے بڑھ پا رہی اس معاملے میں. لیکن بہرحال جرمنی میں یہ آواز دن بدن اسٹرانگ ہوتی چلی جا رہی ہے کہ آپ اسائلم کے قانون کو ختم کریں یا لوگوں کو جو اسائلم دینا ہے جو بند کریں. کو اب جو پچھلے عرصے کے دوران سختی کی گئی ہے اس سے اسائلم لینے والوں کی تعداد میں کمی یقیناً آئی ہے. جب سے بنڈس کینسلرس نے بارڈرز پہ چیکنگ شروع کی ہے تو اس سے بھی کافی. اب جب مئی کے مہینے میں صرف 9,916 لوگوں نے اسائلم کیا ہے، جس میں سے جو ان کا پہلا اسائلم کیس ہے وہ 7,916 لوگ ہیں، اور 2,000 لوگ وہ ہیں جنہوں نے فولگی انٹراک جس کو جرمنی میں کہتے ہیں کہ پہلا کیس ختم ہو گیا تو دوسرا دوبارہ جو اسائلم کا کیس جو ہے وہ اپلائی کر دیا ہے. اور جنوری سے لے کے مئی تک اب 62,897 لوگوں نے یہاں پر اسائلم اپلائی کیا ہے، جن میں 54,004 لوگ وہ ہیں جنہوں کا پہلا کیس ہے، اور 8,893 وہ لوگ ہیں جنہوں نے فولگی انٹراک کیا ہے. اب اس کو اگر آپ گزشتہ سال کی نسبت دیکھیں تو گزشتہ سال پہلے 5 ماہ کے اندر 1,03,467 لوگوں نے اسائلم کے لیے اپلائی کیا تھا. تو جو سختی کی گئی ہے اس کا یہ فائدہ ہوا کہ اس سال 47.8% کم لوگ ہیں جنہوں نے اسائلم پیدا کی مطلب اسائلم لیا ہو. پھر یہ ہے کہ جو جن لوگوں نے اسائلم لیے ہوئے ہیں ان کے یہاں 7,557 نئے بچے جو ہے وہ پیدا ہوئے ہیں یا موجود ہیں جن کی مطلب اس کا عمر جو ہے 1 سال سے کم ہے. تو اس کو تو یہ بہرحال زیادہ حکومت ویلکم کرتی ہے کہ یہ بچے جرمنی میں بڑے ہوں گے تو پھر یہ جرمن مطلب ملک کے کام آئیں گے اور ملک کے لیے مفید موجود بنیں گے. یہ مطلب ایک اسسمنٹ ہے جس کو جرمن حکومت تسلیم کرتی ہے. اور اسائلم لینے والوں میں زیادہ تر مسلمان ممالک ہیں. پہلے نمبر پر شام ہے، افغانستان ہے، ترکی ہے، عراق ہے، صومالیہ ہے، ایریٹریا ہے، ایران ہے. یہ لوگ وہ ہیں جن کی بڑی تعداد جو 1,000 سے زیادہ کی تعداد میں لوگوں نے جو ہے اسائلم لیا ہے. اور جرمنی نے بڑی کوششوں کے بعد مطلب جو نئے سسٹم بنائے ہیں اس کے باوجود وہ کہتے ہیں کہ ہم نے 1,35,817 لوگوں کا فیصلہ کیا ہے اسائلم کا کیس سنے گئے ہیں، مطلب ان کو اس میں سے صرف 7,916 کیس جو ہے وہ منظور ہوئے، باقی سب ریجیکشن ہے. اب ان ریجیکشن کے لوگوں کو جو 1 لاکھ سے اوپر بنتے ہیں ان کو ملک سے نکالنا جو ہے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے حکومت کے لیے، کیونکہ لوگ جرمنی نہیں چھوڑتے نا، کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے وہ اسٹے لے لیتے ہیں عدالتوں میں جا کے. تو اس وجہ سے بھی جو ہے حکومت کو، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہی لوگ زیادہ فرسٹریشن کا شکار ہوتے ہیں، اور یہ جو ہے کیونکہ ان کو کوئی قانونی مدد سوائے اس کے عام گرش سے وہ ایک اسٹے لے لیتے ہیں، اس کے علاوہ انہیں کوئی قانونی حیثیت حاصل نہیں ہوتی، تو وہ پھر ملک کے اندر جو ہے وہ زیادہ تر جرائم وغیرہ جو ہے وہ یہ ایسے لوگ ہی ہیں جو وہ کر رہے ہیں. تو بہرحال یہ ایک جرمنی کی صورتحال ہے جس سے جرائم جو ہے وہ ملک میں اضافہ ہو رہا. خان صاحب ہمارے پاکستانیوں کا تو پھر نمبر ہی نہیں اس میں نہیں، اس میں پاکستانی تو بہت کم تعداد میں اسائلم جو لے رہے ہیں. مطلب یہ سب سے کم تعداد جو ہے وہ بھی 817 ہے جو بتائی گئی ہے اس فگر کے اندر الجیریا وغیرہ کی. نہیں، یہ روس فیڈریشن جو ہے ان ممالک کی ہے، اور جو تمام دنیا کے تمام لوگوں سے مختلف ممالک سے ملا کے تعداد بنتی ہے، یعنی جن کے نام 1,000 سے کم ہے، ان کے جو میں نے نام لیے ہیں ملکوں کے، ان ناموں کے علاوہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ کچھ 60 کے قریب ہے جو دوسرے ملکوں سے لوگوں نے اسائلم لیا ہے. تو اگر 60 ہے تو اس میں پاکستانیوں کی تعداد تو شاید اکا دکا ہی ہوگی.
ایسے پاکستانیوں کے کیا حالات ہیں یہاں پہ؟ ان کے کیس وغیرہ منظور ہو رہے ہیں؟ سوری ڈپینڈ کرتا ہے، بعض جگہ پہ کیسز منظور ہو رہے ہیں، اس وقت کیسز سنے کم جا رہے ہیں، اس وقت زیادہ تر کیسز جو ہے عدالتوں میں وہ شام، افغانستان، ان علاقوں کے زیادہ سنے جا رہے ہیں جہاں کی بڑی تعداد جو آئی ہوئی ہے۔ جو دوسرے ملکوں کے کیس ہے جن کی تعداد کم ہے، ان کے کیسوں کو آج کل نظر یہی آتا ہے کہ رکے ہوئے ہیں، کیونکہ بہت سے لوگوں کے فون آتے ہیں کہ جب 2 سال ہو گئے ہیں، 3 سال ہو گئے ہیں، ہمارا کیس نہیں لگ رہا، ہمارا کیس کس طرح لگے گا؟ بلکہ کینیڈا سے ایک بندے کا فون آیا کہ جی میری منگنی ہوئی ہے جرمنی کے اندر، وہ خاتون کا کیس نہیں لگ رہا، اس کے بھائی کا، بہن بھائی اکٹھے آئے تھے، بھائی کا کیس پاس ہو گیا، بہن کا کیس کیوں نہیں لگ رہا؟ تو اس میں کیا رکاوٹ ہے؟ اس قسم کے بعد لوگ سوال کرتے ہیں، پوچھتے ہیں، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ پاکستانیوں کا کیس جو ہے وہ اس وقت کم لگ رہا ہے عام۔ ہاں صاحب، اکٹھے آئے، اکٹھے کیس لگا، تو پھر کیوں اتنا فرق پڑ گیا کہ ایک کا منظور ہو گیا دوسری کی پروٹوکول ہی نہیں آئی؟ کیا وجہ ہوتی ہے؟ دیکھیں، یہ ان معاملات میں جو آپ پروٹوکول دیتے ہیں اس کا بہت بڑا دخل ہوتا ہے۔ جو آپ کا بیان ہوا جاتا ہے نا، وہ بڑا اسٹرانگ ہونا چاہیے۔ اس کیس کے اندر، یہ پچھلے ہفتے کا کیس ہے، کینیڈا سے بار بار مجھے فون آ رہا، پھر میں اس کا کیس منگوایا، اس کو دیکھا میں نے، تو اس کی خاتون کا کیس میرے لحاظ سے بہت کمزور تھا۔ جو پروٹوکول اس نے دی تھی، پروٹوکول ایسی نہیں دینی چاہیے جس کے اندر ہتھیار کا استعمال بھی ہو، اور جس کو جان کا خطرہ ثابت کرنے کے لیے یہی بتایا جائے کہ میرے پر ہتھیار اٹھا لیا گیا، اور ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ پہ ہتھیار اٹھایا گیا اور کوئی پولیس کی رپورٹ نہ ہو، کہیں اخبار سے کٹنگ آپ پیش نہ کر سکیں۔ تو اس قسم کی جو کمزوریاں ہوتی ہیں کیس کے اندر، وہ لٹکا دیتی ہیں۔ تو ظاہر ہے بھائی کا پہلے ہی سمت مولوی صاحب سے منظور ہو گیا، اور بہن کا جو ہے وہ نہیں منظور ہوا، ریجیکٹ ہو گیا، تو اب وہ ظاہر ہے جب لائن میں لگی امگریش کے اندر، اس میں فرواٹو امگریش میں، تو جب باری آئے گی تبھی کیس اس کا منظور ہوگا۔ تو اس لیے کیس کی جو نوعیت ہوتی ہے، پہلا کیس جو آپ کرتے ہیں، جو آپ بیان دیتے ہیں، اصل میں تو وہ بنیاد بنتا ہے آپ کے کیس کی، اور اسی کو اگر وہ اسٹرانگ ہو تو جلدی کیس منظور ہو جاتا ہے۔ اگر اس میں جھول ہو، کچھ ایسی جس سے کمزوریاں ہوں، جس سے جج جو ہے اس کو فیصلہ لکھنے میں مشکل پیش ہے، تو اس وجہ سے پھر کیس جو ہے وہ لٹک جاتے ہیں۔ صاحب، یہ ایک بڑا اہم سوال ہے۔ ایک تو لوگ سیاسی پناہ پہ یا جس طرح پولیس والوں پہ حملہ کیا جاتا ہے، 12 دفعہ اس طرح کے واقعات ہوئے، کبھی مانہائم، کبھی کہیں کہیں، تو یہ لوگ کیوں نہیں سمجھتے کہ ہم کسی دوسرے ملک میں رہ رہے ہیں اور یہاں پہ پھر غلط کام بھی کر رہے ہیں؟ ایک ان کے اوپر ہم پورا سسٹم اپنا بوجھ ڈالا ہوا ہے، وہ ہر چیز کا خیال بھی رکھ رہے ہیں، تو کیا وجہ ہے؟ اس طرف کیوں نہیں توجہ دیں؟ جس بچے کی اٹھان ہی ایز اے کرمنل ہوئی بھی ہو، اس کے لیے یہ کوئی اہمیت ہی رکھتی کہ وہ کہاں رہ رہا ہے کہ کہاں رہ رہا، جو اس کے روز کے معمول کے حصے ہیں انہوں نے کام وہ کرنے ہی ہوتے ہیں۔ تو ہر بندہ تو ایسا نہیں ہوتا، ایک پرسنٹیج ہوتی ہے، بہت ہی تھوڑی سی منیمم لوگ جو ہوتے ہیں 0.1 اس طرح کر کے جو اس قسم کے کاموں میں ملوث ہوتے ہیں، تو وہ جہاں بھی ہوں، چاہے وہ جرمنی میں ہو، چاہے وہ اپنے ملک میں ہو، وہ ان کاموں سے رہ نہیں سکتے، ان کاموں کے بغیر۔ بہت شکریہ خاص ناظرین، ویسے ایک سوچنے والی بات ہے کہ میں کئی دفعہ مثال دیتا ہوں کہ اگر آپ کسی کے گھر مہمان گئے ہیں تو مہمان بن کے رہیں، اور پھر یہاں پہ جرمنی میں پوری سہولتیں ہیں، میڈیکل فری، کھانا پینا رہائش ہر چیز ملتی ہے، اور اس کے باوجود بھی میں نے دیکھا مختلف سٹور ہیں یہاں پہ، وہاں سے چوریاں کرتے غیر ملکی، اور زیادہ جس طرح خاصا نے کہا مسلمان ہیں وہ سیاسی پناہ لیتے۔ آپ مسلمان ممالک میں سیاسی پناہ نہیں لے سکتے، مگر یہاں کیونکہ انسانی حقوق کا خیال رکھا جاتا ہے، ایک بدقسمتی یہ ہے کہ جو مسلمان یہاں پہ سیاسی پناہ لیتے ہیں وہ شاید اسلام کو نہیں سمجھتے، وہ ان کو تکلیف دیتے ہیں۔ پولیس والے پہ حملہ کر دیا، زخمی کر دیا، انہوں نے گولی مار دی خود بھی جان سے، کیونکہ اب یہاں پہ یہ واقعات میں نے دیکھے ہیں، پولیس کو یہ اختیار ہے، ظاہر ہے انہوں نے کچھ نہ کچھ تو کرنا اپنے بچاؤ کی۔ تو جو لوگ یہاں پر پاکستانی ہمارے جو ہیں وہ بہت کم ہے، ایسے کرائم میں آتے کم ہے، جس طرح خان صاحب نے بتایا، لیکن بہت کم ہے۔ میرا اکا دکا واقعات بھی ہوتے ہوں گے، وہ بھی غصے میں جذباتی، وہ بھی سیاسی پناہ لے نہیں ہوتے، وہ بھی کافی دیر سے یہاں رہتے، وہ غصے میں آ گیا اور اس نے کوئی کام ڈال دیا کسی کو۔ مگر یہ چیزیں ہیں کہ جہاں بھی رہیں وہاں پہ اپنی عزت کا خیال رکھے، اور جس ملک میں رہ رہے ہیں ان کی بھی عزت کا خیال رکھے،
चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जुड़े रहें हमारे साथ। सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, ये पीछे आप तस्वीर देख रहे हैं, ये लड़की और लड़का, इनका तल्लक ईरान से है और इन्होंने क्या वहाँ पे किया कि इन्हें जेल जाना पड़ा। सोशल मीडिया बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है, लेकिन सोशल मीडिया पे अगर कुछ आप प्रोग्राम कर रहे हैं तो इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि जिस मुल्क में आप रह रहे हैं वहाँ के कायदे कवानीन क्या हैं, और जब भी आप इसकी खिलाफ वर्जी करेंगे तो आपके लिए मुश्किल पैदा हो सकती है। इसमें बड़ी एहतियात की ज़रूरत है। और ये दोनों जो हैं ये रहते ईरान में। इन्होंने सड़क के ऊपर डांस किया और डांस करने के बाद वो वीडियो जो थी वो सोशल मीडिया पे डाली और फिर इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और फिर अदालत में पेश किया गया। मैं ये चीज़ आपको बता दूं कि कुछ अर्सा पहले एक ऐसा वाक़या भी पेश आया था कि एक लड़की वो बिल्कुल ही तकरीबन बगैर कपड़ों के वहाँ पे देखी गई थी और फिर पुलिस ने वहाँ उठा लिया उसे, और उसके साथ क्या सलूक हुआ ये भी पता नहीं अभी तक। बहरहाल अच्छा सलूक नहीं हुआ होगा। ईरान में या किसी भी इस्लामी मुल्क में, पाकिस्तान की तो चलो बात ही और है क्योंकि पाकिस्तान तो इस्लाम का किला है, लेकिन जो इस्लाम के किले नहीं है वहाँ पे भी कोई ना कोई तरीका होता है, और ये नहीं कि आप जैसे मर्जी वहाँ ज़िंदगी गुजारनी शुरू कर दें। वजह ये है कि एक चीज़ जो है वो माशरे को ख़राब कर रही होती है। आप घर में जो करते हैं वो और चीज़ है, मगर सोशल मीडिया पे जब कोई चीज़ आ जाती है तो वो फिर ज़ाहिर है लोग देखते हैं, उससे फिर दूसरा भी, तीसरा भी, चौथा भी वही काम शुरू कर देता है। हालांकि डांस करना कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, लेकिन ईरान के कवानीन को समझना चाहिए था। ये ईरानी है दोनों और ये इसकी मंगेतर है। इन्हें जी अदालत ने 10 साल के लिए जेल भेज दिया। छोटी उम्र है, इतनी उम्र भी नहीं है, लेकिन इनके 10 साल जो जेल में जाने से दूसरे लोगों को सबक हासिल होगा, और वो जब भी कोई ऐसी, या वो औरत जो नंगी बिल्कुल आ गई थी बाहर, उसको भी सज़ा जो मिली होगी ताकि दूसरी औरतें जो है उससे सबक हासिल करें। और यही जो चीज़ें हैं अमेरिका को पसंद नहीं, इसराइल को पसंद नहीं, यूरोपियन लोगों को पसंद नहीं, क्योंकि यूरोप का माहौल और है। यहाँ पे आप सड़क पर डांस करें, जो मर्जी करें, किसी को कोई दिलचस्पी नहीं। मगर ईरान में इन चीज़ों के बारे में काफ़ी सख्ती है, और अब इन पे एक और भी पाबंदी लगाई गई कि जब ये 10 साल बाद जेल से आएंगे तो 2 साल तक ये ईरान नहीं छोड़ सकते और सोशल मीडिया का इस्तेमाल नहीं कर सकते। अगर ये करेंगे तो फिर जेल में जाएंगे। ईरान इस हिसाब से काफ़ी सख्त कवानीन है, और वहाँ पे आए दिन कोई भी छोटी मोटी भी गलती हो जाए, कई दफ़ा गैर मुल्की भी पकड़े जाते हैं, उनको भी फिर सज़ा होती है। और ये जो कुछ भी ईरान में हो रहा है, उनका कहना है कि ये बिल्कुल इस्लामी है, इस्लाम के मुताबिक है। लेकिन क्योंकि लोग ज़ाहिर है, बच्चे बच्चियाँ सोशल मीडिया देखते हैं, उनका भी दिल चाहता है कि किसी तरह कोई ना कोई ऐसा कारनामा हम अंजाम दें जिसकी वजह से हम लोगों में मकबूल हो जाएं। मकबूल तो ये हो गए, मगर वो जेल में चले गए, और 10 साल बड़ा अरसा होता है ज़िंदगी का। ईरान में एक चीज़ और ज़हन में रखें कि जो सोशल मीडिया लोग इस्तेमाल करते हैं उन्हें बड़ी एहतियात करनी पड़ती है। हमारी तरह नहीं पाकिस्तान में कि किसी की तस्वीर लगा के गालियाँ देनी शुरू कर दी, किसी के साथ कोई दोस्ती हुई तो उसकी तस्वीर लगा के आवाज़ें किसी और की भरनी शुरू कर दी, कोई पूछने वाला नहीं, कोई किसी को दिलचस्पी नहीं। और क्योंकि हम इस्लाम का किला है ना, उस हिसाब से मैं बता रहा हूँ। कभी कोई गंदी वीडियो लगा दी, कभी कोई जुमले ऐसे गंदे लिख दिए, और अपनी तरफ से वो बड़ी बता रहे होते कि बड़ा कारनामा हम अंजाम दे रहे हैं। मज़हब के लिए एक दूसरे को गालियाँ देनी शुरू कर दी, किसी को के ऊपर कोई फतवा लगा दिया, किसी के ऊपर कोई फतवा लगा दिया। ईरान में ये चीज़ें नहीं है, वहाँ पे कोई फतवों वाली तिजारत नहीं है, और वहाँ के जो उलमा हैं उनके बैंक अकाउंटों में कोई करोड़ों रुपए, अरबों रुपए नहीं है, और वहाँ पे
جس طرح ہمارے علماء امیر ہیں اس طرح علماء بھی امیر نہیں ہیں۔ ہمارے تو موجیں لگی ہوئی ہیں، آپ کو پتہ ہے، 30 گارڈ ساتھ ہے، پیچھے گاڑیاں، آگے گاڑیاں، کوئی پروٹوکول کے ساتھ کوئی جس گاڑی میں وہ بیٹھے ہیں صاحب 10-20 کروڑ کی وہ گاڑی بھی ہوتی ہے، ورنہ وہ مولوی سمجھتا ہے کہ ان کا ثواب بھی ضائع جائے گا، میرا تو بیڑا گرک ہوا ہے، یہ میں نے تو دوسروں کو یہ خطبے دیے جائیں گے، خطاب کیے جائیں گے۔ سادگی، آپ کے اوپر ایک امتحان، غربت کا امتحان، اور یہ وہ لوگوں کو یہ بتایا جائے گا۔ لیکن آپ دیکھ لیں ہمارے لوگ جو سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں، ایران جو ہوا، اگر ہمارے ملک میں اس طرح ہوتا تو میرا خیال ہے کہ کافی دنیا جو جیلوں میں چلی جاتی۔ ایران کا نام بھی اسلامی جمہوریہ ایران ہے، یہ نہیں ہے کہ جس طرح پاکستان کا دوسرا نام ہی اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے نا، اسلام تو وہاں آپ کو نظر ہی نہیں آتا۔ ایران میں جو لوگ آتے جاتے ہیں، بڑی دنیا پاکستانی جاتی ہے، ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ کوئی سی چیز میں ملاوٹ بھی کر لیتے ہیں۔ ہمیں تو شروع سے یہ تربیت ملتی ہے کہ آپ نے 2 نمبر کام کیسے ڈالنا ہے، کس طرح آپ نے اس پر پیسے بنانے کے لیے لوگوں کے خون میں زہر جو ہے وہ پہنچانا ہے۔ جیسے ہی آپ ایران آگے آتے جائیں گے یہ چیزیں نہیں آئیں۔ یہ میں اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں کہ بہت سی دنیا ٹریول کرتی ہے، بہت سے لوگ سفر کرتے ہیں، اور وہاں پہ پھر ظاہر ہے قوانین۔ پچھلے دنوں دبئی میں بھی ایک لڑکی جیل میں چلی گئی تھی، ایک کیا کہیں چلی گئی، کسی کی ویڈیو بنا لی تھی۔ یہ بھی ایک چیز ہے کہ کسی کی بھی ویڈیو آپ بنانے سے پہلے اس سے اجازت لیں، سوشل میڈیا پہ ڈالنی ہو۔ اگر آپ اجازت نہیں لیتے تو وہ پھر آپ کے لیے مشکل پیدا ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ ہر ملک میں یہ قوانین ہے۔ آپ یورپ میں ہیں، یہاں بھی یہ مشکل ہے، یا اسے وہ ڈیلیٹ کرائیں گے یا کوئی جرمانہ بھی ہو سکتا ہے اس میں۔ اگر آپ ان سے بنانے کے بعد اجازت لے لیں کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ یہ جناب اب میں دوسری طرف آتا ہوں کہ اس طرح کے جب کیس ہوتے ہیں تو پھر انسانی حقوق کے جو جن کو ٹھیکیدار آپ کہہ سکتے ہیں وہ پھر گورنمنٹ کے خلاف بولتے ہیں، ایران کی گورنمنٹ کے خلاف۔ پھر وہ کہتے ہیں جناب یہ دیکھیں یہ کیوں ایسے ہوا، ہر بندے کو آزادی ہونی چاہیے، ہر عورت کو آزادی ہونی چاہیے، اس کا جو دل چاہے وہ کرے، اور اسی لیے جی ایران میں گورنمنٹ جو ہے اس کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ اسلامی گورنمنٹ جو ہے اس سے لوگوں کے حقوق متاثر ہو رہے ہیں، اور یہاں پہ ایرانی گورنمنٹ کئی جگہ پہ خود بھی موقع دیتی ہے زیادہ ہی سختی کر کے کہ ہم جو اپنے قوانین ہیں اسی کے مطابق لوگوں کو رکھیں گے۔ اور یورپین اور امریکہ اور دوسرے ممالک جو ہیں ان کا اعتراض بھی یہی ہے کہ بے گناہ لوگوں کو وہاں پہ ہزاروں کے حساب سے سزا دی گئی ہے جن کا کوئی گناہ بھی نہیں تھا۔ لیکن دوسری طرف پاکستان میں آپ دیکھیں بے شمار بے گناہ لوگوں کو جیلوں میں ڈالا ہوا ہے۔ لیکن پاکستان اور ایران میں فرق یہ ہے کہ یہاں پہ ننگی ویڈیو نہیں بنائی جاتی، یہاں کی پولیس جا کے آپ کے گھر میں توڑ پھوڑ نہیں کرتی، یہاں پہ جو جرنیل ہیں وہ سیاست میں دخل اندازی نہیں کرتے، یہاں پہ جو سسٹم ہے وہ قوانین کے مطابق چلتا ہے۔ لوگوں کو یہ نہیں کہ لڑکیوں کو سپلائی نہیں کرتے جیلوں سے جس طرح پاکستان میں ہے، جو لڑکیاں بھی کہیں اپنی پناہ کے لیے جاتی ہیں ان کو بھی نہیں آگے جس طرح پاکستان میں بڑے بڑے افیسر بڑے بڑے جگیردار ان تک پہنچائی جاتی ہیں، یہ چیزیں ایران میں نہیں۔ میں تھوڑا سا اس لیے بتا رہا ہوں کہ دونوں اسلامی ملک ہیں، مگر ہمارا کیونکہ اسلام کا قلعہ ہے تو یہ اسلام کا قلعہ نہیں ہے۔ لیکن انسانی حقوق کا کہنا ہے کہ یہاں پہ بھی ایران میں بھی اس کا خیال نہیں رکھا جاتا۔ یہ ایک بڑا اہم سوال ہے، اس وقت ایران کی گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے کہ وہ ایسے موقع کیوں دیتی ہے دوسرے ممالک کو۔ ٹھیک ہے اسلامی قوانین اپنی جگہ پہ، مگر آج آہستہ آہستہ جس طرح دنیا تبدیل ہو رہی ہے تو پہلی دفعہ اگر کسی نے کوئی غلطی کی ہے تو اسے وارننگ دی جائے، اسے سمجھایا جائے۔ یہاں یورپ میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے، کوئی جرم چھوٹا موٹا پہلی دفعہ ہو گیا تو وہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ اگر آپ نے دوبارہ کیا تو پھر اس کی بھی سزا کوئی 6 ماہ سال بھگتنی پڑے گی۔ تو اگر آپ اس طرح کے قوانین بنا دیں کہ اگر آپ نے دوبارہ یہ حرکت کی تو اس کی
2 साल साथ सजा होगी और जो नया केस होगा उसकी भी सजा भुगतनी पड़ेगी। इससे माहौल में तरबियत और आपके जो ऊपर आवाज़ उठती है उससे भी आप बच सकते हैं, मेरा ये मशवरा है। लेकिन बाकी ईरानी गवर्नमेंट ने तो अपनी मुताबिक चलना है। तो मकसद इस तरह बताने का ये है कि अगर सोशल मीडिया आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो बड़ी एहतियात करें। वहाँ पे ये नहीं कि किसी के लिए वो आप मुश्किल पैदा करें, कोशिश करें कोई आसानी के लिए कोई अच्छी बात है तो वो उस तक पहुँचे। ये नहीं कि आप उसका रगड़ा निकाल दें और गंदी गालियाँ। ये मैं आजकल टिकटॉक पे लाइव देखता हूँ, लगे होते हैं, वो आ जाता है, हम तो टाइम ही नहीं इतना, एक दूसरे को माँ बाप की गालियाँ दे रहे और कोई काम नहीं, गंदी गालियाँ, औरतें भी बैठी, मर्द भी बैठे और कोई नहीं। पता नहीं कैसे ज़मीर इनके ज़िंदा है, किस तरह ये चीज़ें बर्दाश्त कर जाते हैं। शर्म आती है वहाँ पे, 1 सेकंड नहीं आप रुक सकते। तो अपनी इस्लाह भी करनी चाहिए यहाँ पे। नाज़रीन, चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ ताकि और भी प्रोग्राम देखते रहें। सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान चले गए हमारे ब्यूरो चीफ हैं, उनसे पूछेंगे कि क्या हालात है, मुहर्रम का महीना शुरू हो रहा है और सर क्या चल रहा है यहाँ पे? जी बिल्कुल, जो है वो मुहर्रम का महीना जो है वो शुरू हो चुका है और उसके अलावा जो है मुहर्रम में ये होता है कि अमाम बारगाहें और इनके बाहर जो ड्यूटी वगैरह सख्त हो जाती है और लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बनती है। तो आपको पता ही है कि पाकिस्तान में अहले तशरीह जो है उनको एक खास किस्म की जो मुश्किलात होती है मुहर्रम के महीने में मजालिस करनी होती है, तो पुलिस जो उसकी वजह से स्पेशल ड्यूटीज लगा के सारी जो है वहाँ पर मौजूद है। दूसरा एक बड़ा इशू जो है वो लाइट का चल रहा है, गर्मी बेइंतहा है, लेकिन लाइट का इशू इतना बड़ा हो चुका है कि लाइट जो है 1 घंटा जाती है और 2 घंटे के बाद आती है। तो 1 घंटा जाने के बाद 2 घंटे आप गर्मी में आप बिल्कुल गुजारा नहीं कर सकते। इसी तरह शालामार के इलाके से मैं पता लगा कि वहाँ पे गुज़श्ता रात 4 घंटे 5 घंटे से लाइट गई हुई थी जो नहीं आ सकी। वहाँ पर लोगों ने वहाँ पर ग्रिड स्टेशन के बाहर एसडीओ के दफ्तर के बाहर एहतजाज भी किया है, उनको बार बार कहा है कि गर्मी का मौसम है तो आप लाइट को कर दे। तो वहाँ पर ये बात सुनने में आई है कि लाइन लॉसेस बहुत ज्यादा हो चुके हैं, बिजली का जो है वो बहुत ज्यादा ज़ाया किया गया है, यूनिट की तरफ से वहाँ पे बहुत ज्यादा यूनिट ज़ाया किए गए हैं। तो इसलिए वहाँ पर जो लाइट दी जारी को लेफ्ट ऑफ आपके मुताबिक जहां पर बिजली चोरी की जाएगी उस इलाके में जो है बहुत ज्यादा लोड शेडिंग की जाएगी। कल अपना चीफ मिनिस्टर बगैर प्रोटोकॉल के वो लाहौर का दौरा कर रही थी, तो क्या कोई उससे फर्क पड़ा? नहीं जी बिल्कुल, वो तो अक्सर इससे पहले भी 1-2 दफा उन्होंने हॉस्पिटल में एक जो है वो दौरा किया था। उसके अलावा वो मुख्तलिफ जगहों पर कैमोफ्लेज करके तो वो जाकर देखना चाहती है कि क्या मामलात है। तो जो जिस तरह की वो उम्मीद लगाकर आगे से चलती है वो चीज अभी सामने नहीं आ सकी। कई जगह पर बहुत ज्यादा मुश्किल का पेशगामा रहा है, लेकिन उनकी कोशिश तो यही थी। जो उनके पीएसओ है उनसे जब हमारी बात हुई तो उन्होंने ये बताया कि मैडम प्राइम जो चीफ मिनिस्टर है उनकी यही कोशिश है कि मैं जाकर वहां पर देखूं कि कहाँ पर क्या क्या मुश्किलात है और कैसे हल हो रही है। मैं खुद जाकर देखना चाहती हूँ। इससे पहले भी एक दफा मैं खुद मरीजा बन के जो है वो डॉक्टर के पास हॉस्पिटल गई थी, लाइन में लाके पर्ची पे दवाई ली थी, लेकिन वहां पे जो सिस्टम था उसको अपग्रेड होना चाहिए था। फिर उन्होंने वहां मुतलका हेल्थ डिपार्टमेंट के मिनिस्टर को बुला के भी इंडिकेट किया। तो ये उनकी एक कोशिश है कि वो मुख्तलिफ जगहों पे जाके जो विजिट करती है ताकि मुझे इस चीज के बारे में पता लगे, लेकिन अभी तक इस सारे मामले में कोई खास खा जो है वो बेहतरी नजर नहीं आई। सर अभी हमारे पास इतला है कि कोई एहतजाज हो रहा है वहाँ पे अहमदियों के खिलाफ। जी बिल्कुल, आज जो है ये आपको बताता चलूं कि ईद उल अजहा के मौके के ऊपर जो लाहौर के इलाके शालामार में जो ईद के वक्त मॉब इकट्ठा हो गया था और वहां पर जो 35 अफराद जो थे महबूस कर दिए गए थे जिनको 4-5 घंटे के बाद रिलीज किया गया था। तो उन कम्युनिटी जो है वहां पर उन्होंने आज एहतजाज की कॉल दी हुई है कि हमने यहाँ पर देखा है कि जो इंतजामिया है वो जहाँ पर कादियानियों को बहुत ज्यादा सपोर्ट कर रही है, उनके साथ तावन कर रही है। तो ये जो इबादत गाह को सील किया गया, हम चाहते हैं कि इसको मुस्तकिल बुनियादों पर सील किया जाए और इसको यहाँ पे बिल्कुल खत्म कर दिया जाए। तो पुलिस जो है वो हमारे साथ तावन नहीं कर रही, इसलिए हम आज दोपहर 2 बजे जो है वो शालामार चौक में धरना भी देंगे और इनके खिलाफ जो है एक बहुत मतलब तरीके से रैली भी निकालेंगे। नहीं, जब मस्जिद सील कर दी गई तो वहाँ पे इबादत नहीं हो रही, तो ये तो अब कोर्ट का काम है, पुलिस का काम तो नहीं है ना ये तो। जी उनका ये मुतालबा है कि पुलिस जो है इसको
DCO की तरफ से ऑर्डर खुद करवाए और इसको बिल्कुल सील करवा दे। और दूसरा उनकी तरफ से ये मुतालबा है कि जिन अफराद को पुलिस ने इबादत गाह से पकड़ा था उनके खिलाफ FIR दर्ज क्यों नहीं की गई। हमारे सामने तो उनको पुलिस की गाड़ी में बैठा कर लेके चले गए थे और बाद में जाके पुलिस ने उनके साथ नरमी का सलूक करके उनको फारग कर दिया। तो उनका यही मुतालबा है कि एक तो इस इबादत गाह को मुस्तकिल बुनियादों पर सील किया जाए और दूसरा जितने अफराद वहां से निकल कर गए थे थाने में उन सारों के खिलाफ बाकायदा तौर पर 298C के तहत मुकदमा दर्ज किया जाए। नहीं, मगर किया क्या उन्होंने? किस चीज का मुकदमा दर्ज किया जाए? क्यों मुकदमा दर्ज किया जाए? अपनी इबादत गाह में वो बैठे हुए थे तो इनको कहाँ से पता चला कि अंदर क्या हो रहा है? जी, उनका बस यही मुतालबा है कि ये जो शायर इस्लाम की इन्होंने गुस्ताखी की है और खिलाफ वर्जी की है कि इनको ईद पढ़ना इन पे मना है, ये नमाज नहीं अदा कर सकते, ये जुमा नहीं अदा कर सकते। तो इन लोगों ने ईद पढ़ने के लिए सुबह जब ये फजर की नमाज के वक्त वहाँ मौजूद थे तो ये ईद पढ़ने के लिए वहां पर आए हुए थे सुबह, तो ये ईद जो है वो फरीजा ईद अदा नहीं कर सकते। तो इन्होंने जो है वो शायर इस्लाम की खिलाफ वर्जी की है और ये जो वहां पर ईद पढ़ने के लिए आए थे तो लिहाजा पुलिस जो है वो पाकिस्तान के 73 के आइन के मुताबिक जो दफात बनती है इसमें शायर इस्लाम की गुस्ताखी या शायर इस्लाम की खिलाफ वर्जी करने पर 298 की दफात लगती है। इन जितने भी ये जो कानूनी अफराद जो वहां पर उस वक्त मौजूद थे जिनको पुलिस ने गाड़ियों में बैठाकर लेकर गए थे इन सब के खिलाफ बाकायदा तौर पर 298C का पर्चा दर्ज किया जाए ताकि इन लोगों ने जो ये गुस्ताखी की है, ये जो कोशिश करने के लिए ईद पढ़ने के लिए आए थे, ये क्यों आए थे। तो इनको इस बात का हक ही नहीं है कि ये ईद पढ़ सके, बल्कि उन्होंने यहाँ तक भी कहा है कि अब ये जो कादियानी अफराद है इनको अपने घरों में या किसी जगह पर भी इबादत करने का हक नहीं है। अगर कोई शख्स को ये बात मालूम हो जाए कि अगर कोई कादियानी अपने घर में इबादत कर रहा है तो उसके खिलाफ भी सख्त कार्रवाई की जाए। तो ये उनके मुतालबात है जिसके तहत वो ये डिमांड कर रहे हैं कि पुलिस उनके साथ ताउन करे। नहीं, घर में कोई कर रहा है, इनको कैसे पता चल जाता है कि कोई इबादत कर रहा है? ये लोगों के घरों में देखते रहते हैं, कोई गैर अखलाकी काम तो खुद करते हैं। तो यही होता है कि नमाजों के टाइम पे इनको देखना कि ये कौन सी नमाज का वक्त है, ये कहाँ पे जाके जो है वो अपनी इबादत कर रहे हैं। जोहर के वक्त अगर ये बाहर निकलते जरूरी है इबादत करने के लिए निकले होंगे, असर के टाइम निकले होंगे, वो इनको बाकायदा तौर पे चेक करते हैं और बाकायदा तौर पे इनकी रैकी की जाती है। उसके बाद फिर वो इनकी फुटेज बना के इनकी वो मूवी जो है वो बना के फिर वो आला हुकाम को दिखाते हैं कि ये देखें ये हम मुसलमान है, हमारी नमाज का वक्त है, फिर ये नमाज पढ़ने क्यों जा रहे हैं, ये यहाँ पे इतने लोग क्यों जमा हो गए। तो उनकी यही कोशिश होती है कि हम इनकी तमाम तर मूवमेंट और एक्टिविटीज को नोट करें और जैसे ही हमें कुछ थोड़ा बहुत इशारा मिले तो हम उसके मुताबिक इनके खिलाफ कोई कार्रवाई प्रोसीड करते हैं। शेखुपुरा में भी एक धरना चल रहा, कल आपने अपडेट दी थी, क्या मौजूदा सूरत हाल है? जी, उन्होंने आज शाम 6 बजे तक अल्टीमेटम दिया था। तो उन्होंने कहा था कि अगर आज शाम जुम्मे की शाम 6 बजे तक पुलिस ने बाकायदा तौर पर हमारे बंदों को ना छोड़ा और या हमारे साथ थोड़ा परतावा ना किया तो हमारी जो शूरा है उनके मुताबिक जो उनके नायब अमीर है उन्होंने कह दिया कि हम जो है सबको अदा करेंगे और हमारी एक कॉल के ऊपर तमाम लोग इकट्ठे हो जाएंगे। तो ये लाहेवल जो है उन्होंने तमाम लोगों को सोशल मीडिया पे एक्टिव कर दिया है कि आप लोग तैयार रहें, जैसे ही शाम को 6 बजे के अगर हमारे मुतालबे पूरे ना हुए तो फौरी तौर पर आप सारी कॉल पे लबैक कहते हुए अपने जो सरबराह है उनकी कॉल पर लबैक कहते हुए फौरी तौर पर शेखुपुरा पहुंचे। उसके बाद अगर लाहेवल को वहां पर आया जाएगा कि अब हमने बदौरे ताकत जो है या वहां पे मुजाहरा करना है यहाँ पे या उनको किस तरीके से हैंडल करना है, इसलिए उन्होंने अपने तमाम कारकुनान को अदा कर दिया है आज शाम 6 बजे तक। सर, आप ये बताइए कि गवर्नमेंट अगर चाहे तो ये जो एहतजाज करते हैं, ये धरने देते हैं, कितनी देर में खत्म कर सकती है? जी बिल्कुल, अगर मौजूदा गवर्नमेंट जो है ये जो पुलिस डिपार्टमेंट के लोग हैं या मौजूदा हुकूमत चाहे तो वो 10 से 15 मिनट में तमाम मॉब को वहां से हटाकर डिस्पर्स कर सकती है और उनके पास इतनी इन्फोर्समेंट और इतनी जो है वो कैपेसिटी और जो है सलाहियत होती है कि वो किसी भी मुजाहरे को या किसी भी मुजाहरीन को मौजूदा जगह से 10 से 15 मिनट में हटाकर सड़क खाली करके पूरी कार्रवाई कर सकती है। और अगर पुलिस चाहे तो जो बंदे मुजाहिरीन वहां बैठे हैं उनको जो फोर्थ शेड्यूल के तहत जिसमें नक्शे अमल के तहत लोगों को गिरफ्तार करके 90 दिन के लिए बंद किया जाता है उनको वहां पर भी बंद करके डिटेन कर सकती है। पुलिस के पास अनलिमिटेड इख्तियारात है, लेकिन सबसे बड़ी वजह यह है कि पुलिस को जब तक ऊपर से ऑर्डर नहीं आएंगे पुलिस खुद साथ ऐसे काम नहीं कर सकती, क्योंकि उनको इस बात का खतरा होता है कि हम क्योंकि बीए का मुसलमान हम भी इसी मुआशरे में रहते हैं, अगर हम कोई ऐसा काम कर देंगे या कोई ऐसा फेल अदा करेंगे जो कि हमारे जो इस्लाम के खिलाफ
तलाशी चला जाएगा तो उसके बाद हमें उसका बहुत ज्यादा खमियाजा भुगतना पड़ेगा। इसलिए पुलिस जो है वो इन मामला से बहुत दूर रहती है, और अगर उसको ऊपर से बाई फोर्स जो ऑर्डर आ जाए कि आपने लाठीचार्ज करना है या इनको डिस्पर्स करना है या इनके खिलाफ फोर्स शेड्यूल की कार्रवाई करनी है, तो फिर वो फौरी तौर पर कार्रवाई करके तमाम मामला को 10 से 15 मिनट में हल कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया सर। नाज़रीन, ये हमारे ब्यूरो चीफ थे, और मुझे हंसी इसलिए आ रही थी कि घर में इबादत करने पर भी इतराज़ है, और घरों में जाके कौन देखता है, पहले मुझे ये बताएं। वैसे ही गैर अखलाकी है, गैर इस्लामी है कि आप लोगों के घरों में झांकते फिरें, उनके मतलब के मालूमात लेते रहे कि ये घर में क्या हो रहा है। अजीबो गरीब मुल्क है, अजीबो गरीब कौम है। और ये तहरीक लबैक वाले, अभी जिस तरह हमारे ब्यूरो चीफ ने बताया, इनको अगर गवर्नमेंट चाहे, मगर मुसीबत ये कि गवर्नमेंट खुद ये करवा रही है, उन्होंने खुद इनको बिजी रखा हुआ है। मरियम को ये तो नज़र आ रहा है कि यहाँ से पानी नहीं गया, यहाँ पे खड्डे पड़ गए हैं, यहाँ से सड़क बैठ गई है, यहाँ पे पट्टा बैठ गया। मरियम को ये नज़र नहीं आ रहा है कि ये लोग सड़कें बंद करके खड़े हैं शेखपुरा में, अभी शालामार बाग, शालामार के इलाके में जो बताया जा रहा है, उस इलाके में। तो असल प्रॉब्लम ये है कि ये खुद लोग चाहते ही नहीं कि मुल्क में सुकून हो, ये चाहते हैं कि इनको बिजी रखा जाए किसी न किसी तरीके से। लोग इबादत करे ना करे, पहले वो कहते हैं ये जो लोग है फितना फसाद फैलाने के लिए हर वक्त इनके पास टाइम होता है। लोगों की इबादत करने पे भी इनको इतराज़ है, रुकावट डालते हैं, लोगों के कपड़ों पे इतराज़ है, लोगों के खाने पे इतराज़ है, हर वक्त ये अहमदियों के पीछे वहाँ पे पड़े रहते। अभी तैयार होकर निकला है घर से, ये जी शायर इस्लाम की खिलाफ वर्जी होगी, उसने नमाज पढ़ी भी नहीं, कपड़े नए कपड़े डाले, लो जी वो बकरा दे लिया शायर इस्लाम। आज मैं देख रहा था, शायद कल की बात है, वो कोई ऐसी बात नहीं थी, अब मैं उसमें जाना नहीं चाहता, तो वो कहता ये भी शायर इस्लाम है, इसने गुस्ताखी की, इस पे 298, वो अहमदी नहीं था जिसने ये बात कोई की, इस पे 295 98 ठोक दो। ये मजाक बनाया हुआ पाकिस्तान का, और आप इनके हालात देख लें। क्या जब भी हमारी ताकतवर, जो जिसे आप कह सकते हैं ताकतवर इदारा, वो चाहेगा इनको कहेगा बस कर दो, क्योंकि उन्हीं के कहने पे ये सब कुछ चल रहा है, पैसे मालशाल बनता है, डील शील होती है, करोड़ों की डील होती है कि आपने वहाँ पर धरना देना, आपको पैसे पहुँच जाएंगे, आपने वहाँ पर धरना देना, मालशाल पहुँच जाएगा। तो आपने पिछले दिनों मेरे प्रोग्राम में देखा 12 करोड़ साद रिजवी, और फिर कोई ज़मीन का भी फड्डा है, ज़मीन भी कोई ली उसने। तो इन लोगों की मौजें लगी हुई हैं, लेकिन लोग समझते हैं कि शायद किसी की इबादत में हम खलल डाल के उसके लिए कोई मुश्किल पैदा करेंगे। नीयत अल्लाह ताला देखता है, अगर किसी ने नीयत कर ली है और अगर आपने कोई रुकावट डाली है तो अल्लाह बेहतर जानता है, फिर उसकी नीयत अगर है तो वो कबूल कर लेता है इबादत हर एक की। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहे हमारे साथ।